बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। परसों 16 नवंबर को हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने आपको बताया था कि अब अमेरिका जब अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौजें मुकम्मल तौर पर निकाल लेगा, उसके बाद पाकिस्तान पर दबाव डाला जाएगा IMF के ज़रिए, FATF के ज़रिए, और पाकिस्तान पर पाबंदियां लगाए जाने के भी इम्कानात हैं। तो अमरीकी फ़ौज का इनखला तो बड़े दूर की बात है, इनखला का ऐलान करते ही अमरीका ने ये काम शुरू कर दिया है और शुरुआत उसने की है पाकिस्तानी कंपनीज और कुछ इंडिविजुअल्स पर पाबंदियां लगा के। डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी तारीख का वो पहला सदर था जिसने अमरीकी तोपों का रुख रूस से हटाकर चीन की तरफ मोड़ दिया था, और जो बाइडेन का कहना था कि ट्रंप को जितवाने में रूस का बहुत बड़ा हाथ है। रूस ने US का इलेक्शन हाईजैक कर ट्रंप को इलेक्शन जितवाया था, और अमरीका रूस पर अक्सर ये इल्ज़ाम लगाता है कि रूस हमारे इलेक्शंस को हाईजैक कराता है और अपनी मर्जी के बंदे को अमरीका का सदर बनवाता है, और खालिसतन इस वजह से अमरीका ने रूस पर पाबंदियां भी लगाई हुई हैं। अब यही इल्ज़ाम अमरीका पाकिस्तान पर लगा रहा है, और क्यों लगा रहा है ये तो हम आपको आगे चलकर बताते हैं, लेकिन पहले आपको बताते हैं कि अमरीका ने शुरुआत कहां से की है। ये खबरें तो आपने बहुत बार सुनी होंगी कि रूस ने अमरीकी इलेक्शन हाईजैक किए थे और ट्रंप को हारने के बावजूद इतनी बड़ी तादाद में वोट पड़े, उसके पीछे रूस का हाथ था। अब अमेरिका ने ये इल्ज़ाम पाकिस्तान पर भी लगा दिया है, और अमेरिका का कहना है कि रूस के साथ पाकिस्तानी कंपनियां भी मिली हुई थी, क्योंकि अभी अमेरिकी फ़ौजें अफ़गानिस्तान से निकली नहीं हैं, इसलिए उसने पाकिस्तान के स्टेट पर नहीं लेकिन पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदी लगाने का ऐलान किया है, और 10 पाकिस्तानियों की लिस्ट जारी की है जिनमें कुछ नाम हैं हयात मोहम्मद खिज़र जिनका ताल्लुक कराची से है, रज़ा मोहसिन इनका ताल्लुक भी कराची से है, सैयद अली रज़ा इनका ताल्लुक भी कराची से है, और ये सब एक दूसरे से लिंक्ड हैं। ये इंडिविजुअल्स हैं लेकिन IT कंपनी से इनका ताल्लुक है, और ये कराची की कंपनी है जिसका नाम है फ्रेश एयर फार्म हाउस। फिर एक और कंपनी है जिसका नाम है लाइकवाइज, और दूसरी कंपनी है जिसका नाम है MK सॉफ्ट टेक। ये भी कराची की कंपनीज हैं। अमेरिका ने इल्ज़ाम लगाया है कि ये लोग इन्वॉल्व थे, ये लोग रूस के साथ मिले हुए थे, और इन लोगों ने US का इलेक्शन हाईजैक किया था। जब डोनाल्ड ट्रंप इक़्तिदार में आया था तो उसका कहना था कि अमेरिका के लिए सबसे बड़ा खतरा रूस नहीं बल्कि चीन है, और कई इंटरनेशनल रिपोर्ट्स भी ये बात बता चुकी हैं कि चीन आने वाले वक्तों की सुपर पावर है, और कई इंटरनेशनल रिपोर्ट्स ऑलरेडी ये बता चुकी हैं कि ऑलरेडी चीन सुपर पावर बन चुका है और अमेरिका को पीछे छोड़ चुका है। तब पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात एक नए लेवल पर जा रहे थे, और उनको रुकवाने के लिए अमेरिका ने हर मुमकिन कोशिश की। इमरान खान ने तो आते ही इमदाद लेने से इनकार कर दिया था। फिर अमेरिका ने सऊदी अरब के ज़रिए पाकिस्तान पर दबाव डलवाने की कोशिश की, तो पाकिस्तान ने सऊदी अरब को भी उसकी औकात बता दी। फिर अमेरिका ने FATF को इस्तेमाल किया, लेकिन FATF के भी 27 में से 27 पॉइंट्स पाकिस्तान पूरे कर चुका है, और FATF चाह कर भी अब पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट नहीं कर सकता। तो अब इनको नए इल्ज़ामात चाहिए पाकिस्तान के लिए। फिर इनके पास IMF भी है जिसके ज़रिए ये पाकिस्तान पर दबाव डलवाते हैं, तो पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता IMF के शिकंजे से भी निकल रहा है। इन 2.5 सालों में पाकिस्तान IMF को 35,000 अरब रुपए वापस कर चुका है। इमरान खान का कहना है कि अगर हम चाहते तो 20,000 अरब IMF को दे देते और 15,000 अरब हम डेवलपमेंट पर लगाते तो पाकिस्तान में कितनी खुशहाली आ जाती। लेकिन हमारी कोशिश यही रही है कि हम जितना जल्दी हो सके IMF के शिकंजे से निकलें, और फिर मुल्क में पैसा ही पैसा होगा। जितना पैसा हम IMF को कर्ज की वापसी में और सूद की मद में अदा करते हैं, इतना पैसा फिर हम पाकिस्तान पर लगाएंगे तो हर तरफ खुशहाली होगी। इसके अलावा पिछले दिनों रूस पाकिस्तान को ब्लैंक चेक की ऑफर कर चुका है, और ब्लैंक चेक का क्या मतलब होता है कि आप जो चाहें हमसे ले लें। चीन तैयार है, रूस तैयार है पाकिस्तान की मदद करने को, बस उनकी एक ही ख्वाहिश है कि किसी तरह से पाकिस्तान एक बार अमेरिका के शिकंजे से पूरी तरह से निकल जाए। लेकिन ये ट्रंप नहीं है, ये जो बाइडेन है। इसको बड़े तरीके आते हैं। एक मर्तबा अमेरिकी अफवाज अफगानिस्तान से निकल जाएं, फिर आप देखें कि ये क्या क्या करता है।
اور ایسا نہیں ہے کہ پاکستان اس سب سے لا علم ہے، پاکستان نے اس فیصلے سے پہلے اپنی تیاری کمپلیٹ کی ہوئی ہے۔ تو ٹرمپ چین کے خلاف تھا اور اس وقت پاکستان کی چین کے ساتھ دوستیوں کی پنگیں بڑھ رہی تھیں، اور جو بائیڈن روس کے خلاف ہے، اور اب پاکستان اور روس کی دوستی جو ہے وہ نیکسٹ لیول پر جا رہی ہے۔ ایک سی پیک ان سے برداشت نہیں ہو رہا تھا اور اب آر پیک آ رہا ہے، یعنی رشیا پاکستان اکانومک کوریڈور، جس کی مد میں روس پاکستان میں $8 ارب کی سرمایہ کاری کرنے والا ہے۔ تو یہ بات تو ان کو سمجھ آ چکی ہے کہ پاکستان اور چین کی دوستی یہ کسی طرح بھی نہیں توڑ سکتے، نہ یہ سی پیک کے خلاف کچھ کر سکتے ہیں۔ وہ بات تو یہ ذہنی طور پر مان چکے تھے، لیکن اب روس اور پاکستان کے جو بڑھتے ہوئے تعلقات ہیں یہ ان سے برداشت نہیں ہو رہے۔ پھر روس نے پاکستان کو جدید ترین اسلحہ دینے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ پھر انہوں نے سوچا تھا کہ ہم پاکستان کو اسلحہ دینا بند کر دیں گے، ان کو طیارے دینا بند کر دیں گے تو پاکستان تو ہمارے آگے گھٹنوں پر آ جائے گا۔ آج پاکستان اپنے طیارے بنا رہا ہے اور پوری دنیا کو بیچ رہا ہے، اور بڑے بڑے ممالک اس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ بلاک 3 سیریز پاکستان مارکیٹ میں لے کر آئے۔ پھر ترکی کے ساتھ مل کر پاکستان سٹیلتھ طیارے بنا رہا ہے، اس کے علاوہ اپنے سٹیلتھ طیارے بھی بنا رہا ہے۔ پھر روس کے ساتھ بھی پاکستان کی بات چیت چل رہی ہے سکوئی 35 کے لیے۔ تو یہ ساری چیزیں امریکہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کرتا، اوپر سے بھارت نے بھی رونا دھونا مچایا ہوا ہے۔ وہ امریکہ سے F-35 طیارے مانگ رہا ہے اور امریکہ اسے کہتا ہے کہ ابھی آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کو F-35 طیارے فروخت کیے جائیں، کیونکہ امریکہ جانتا ہے کہ پاکستان اور بھارت میں کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور اگر پاکستان نے بھارت کا F-35 طیارہ گرا دیا تو امریکہ تو دنیا کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا کہ JF-17 تھنڈر نے F-35 گرا دیا ہے، کیونکہ اصل کمال تو پائلٹس کا ہوتا ہے لیکن بدنامی F-35 کی ہوگی۔ تو یہی وجہ ہے کہ امریکہ بھارت کو F-35 طیارے نہیں دے رہا اور اسے کہہ رہا ہے کہ ابھی آپ اس قابل نہیں ہوئے، اگر پاکستان نے نہیں تو چین نے گرا دینا ہے۔ تو پھر بھارت امریکہ سے کہتا ہے کہ اگر ایسا ہے تو پھر آپ پاکستان کو کیوں نہیں روکتے؟ اس کی ایئر فورس کس لیول پر پہنچ چکی ہے، اس کی ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے۔ آپ نے 27 فروری کو ہمارا حال نہیں دیکھا؟ ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا کہ انہوں نے کس ٹیکنالوجی کے ذریعے ہمارا کمیونیکیشن سسٹم جیم کر دیا تھا اور ہمارے طیارے خود بخود ہی گر رہے تھے۔ تو اب امریکہ کے پاس یہی راستے رہ گئے ہیں، ایک تو پاکستان میں خانہ جنگی ایک نئے لیول پر پہنچ جائے، اس کی امریکہ، بھارت، اسرائیل پوری کوشش کر رہے ہیں تاکہ اس چیز کو فیٹف میں اٹھایا جا سکے، لیکن الحمدللہ پاکستان نے اس پر بڑی خوبصورتی سے قابو پا لیا ہے۔ تو اب امریکہ کے پاس یہ 3 ہتھیار ہیں، ایک فیٹف ہے، ایک IMF ہے، اور ان دونوں معاملات میں لڑنے کی پاکستان تیاری کر چکا ہے، کیونکہ پاکستان جب بھی کوئی سٹیپ اٹھاتا ہے تو وہ پہلے اپنے ذہن میں رکھتا ہے کہ مجھے یہ نقصان ہو سکتا ہے، لیکن میرے اس سٹیپ کا اتنا زیادہ فائدہ ہوگا کہ میں یہ نقصان برداشت کر لوں گا۔ تو یہ 2 کارڈز ہیں امریکہ کے پاس، اور تیسرا کارڈ جو اس نے آج مظاہرہ کر دیا ہے، پاکستانی انڈیویجولز اور پاکستانی کمپنیوں پر الزامات اور پابندیاں لگا کر۔ اور ایک بار امریکی افواج افغانستان سے نکل جائیں تو پھر پاکستانی سٹیٹ پر بھی یہ الزامات لگ سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ امریکہ افغانستان سے نکل بھی گیا تو امریکہ افغانستان میں پاکستان کے آگے پھنسا ہی رہے گا۔ اور پھر امریکہ آج کل اس بات کو بھی بہت زیادہ اٹھا رہا ہے جو ان کے CIA کے ریکارڈز میں ہے، جو ہم نے آپ کو کل کی ویڈیو میں بتائی تھی کہ جنرل حمید گل نے کہا تھا کہ تاریخ اس بات کو یاد رکھے گی کہ ISI نے امریکہ کی مدد سے افغانستان میں سوویت یونین کو شکست دی تھی، اور پھر تاریخ اس بات کو بھی یاد رکھے گی کہ ISI نے افغانستان میں امریکہ کی مدد سے امریکہ کو ہی شکست دی تھی۔ تو آج کل امریکہ اس خبر کو بھی بہت ہوا دے رہا ہے اور اپنی شکست کا صحرا پاکستان پر سجانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم تو پاکستان میں اس لیے ہارے کیونکہ طالبان کو ISI کی سپورٹ تھی۔ تو اگر یہ سچ بھی ہے تو امریکہ کے لیے بہت شرمندگی کی بات ہے، کیونکہ طالبان کو تو صرف ISI کی سپورٹ تھی۔ آپ کے پاس تو 50 ممالک کی فورس تھی، آپ صرف ISI سے کیسے ہار گئے؟ اور روس بھی امریکہ کو یہی میسج دے رہا ہے کہ تب پاکستان تمہارے ساتھ تھا اور میرے ساتھ بھارت تھا، اور میرے افغانستان میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے پاکستان نے، اور آج پاکستان میرے ساتھ ہے اور تمہارے ساتھ بھارت ہے، اب تمہارے ٹکڑے ہو رہے ہیں افغانستان میں۔
तो इस सब से ये साबित होता है कि अफगानिस्तान सुपर पावर्स का कब्रिस्तान बनता है और उसके पीछे हाथ होता है पाकिस्तान का। अगर दुनिया में कोई सुपर पावर को तोड़ता है तो वो पाकिस्तान है। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने। और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।